बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 6 मार्च है, मेरे साथ मौजूद है आदिल सरफराज साहब। इनके पास बड़ी दर्शक किस्म की खबरें की खबरें हैं, वो इनसे पूछेंगे। लेकिन सबसे पहले इनसे नाज़रीन, बिल आखिर 20 जनवरी को ओथ उठाया था डोनाल्ड ट्रंप साहब ने ना। जी जी। आज 49 दिन हो गए। बिल आखिर 49 दिन के बाद डोनाल्ड ट्रंप साहब ने पाकिस्तान के हवाले से आखिर जुबान खोली है और शुक्रिया अदा किया पाकिस्तान का बिलखुसूस। वो ये मामला था दिल सरफराज साहब के, वो उन्होंने जो जब वो इनखला हुआ था अमेरिका का अफगानिस्तान के अंदर से, तो उस वक्त एयरपोर्ट पर कुछ हमले हुए थे और अमेरिकन फौजी जो है वो मारे गए थे। और पाकिस्तान का ये कहा जा रहा है, डोनाल्ड ट्रंप ने शुक्रिया अदा किया पाकिस्तान का कि वो जो जिसे हमला किया था वो अमेरिका के पकड़कर हवाले किया गया है। इस पर कोई पाकिस्तान के हवाले से शुक्रिया अदा किया, कोई मौजूदा जो मामलात है, सेटअप है, इस पर कुछ मामला असरअंदाज होगा? देखिए, जाहिर बात है वक्ती तौर पर तो ये पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है उनके लिए पॉलिटिकल साइड पर अगर आप देखें तो बड़ी विन है। वजह यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक तवील अरसा से ये तासुर कायम किया जा रहा था कि ट्रंप के आ जाने के बाद पूछगछ होगी, बिलखसूस जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, किस तरह इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म कर पीडीएम की गवर्नमेंट लाई गई और किस तरह ऊपर में बात होगी। बिल्कुल यहाँ पर जो हो रहा है गुज़िश्ता 2-2.5 सालों से किस तरह इलेक्शन चोरी हुआ, जिस पर हम देख रहे हैं कि ट्रंप की जो एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं वो बारहा आवाज़ भी उठाते रहे हैं। उस सब में अगर अब आकर ट्रंप ने पाकिस्तान से मुतालिक बयान दिया है और वो बयान मौजूदा जो हुकूमत है, मौजूदा सेटअप है, उसके हक में जाता है और उनके एक काम की तारीफ की जाती है, तो ये ज़ाहिरी बात है एक धचका ज़रूर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। लेकिन मैं समझता हूँ कि इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब वहाँ से निराश हो जाना चाहिए या मायूस हो जाना चाहिए। कि अफ़साद तबाह का भी कोई प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता। नहीं, वो तो बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। ओवरऑल भी सर देखें, ये मामला बिल्कुल ही मुख्तलिफ है। ये स्टेट टू स्टेट चल रही हैं चीज़ें और स्टेट एक दूसरे स्टेट के साथ माजी में भी अमेरिका और पाकिस्तान का एक लाइजॉन रहा है वॉर ऑन टेरर के ऊपर। पर्टिकुलर अफगानिस्तान में पाकिस्तान एक बड़ा अहम स्टेक होल्डर रहा है। पाकिस्तान ने बहुत कुछ सफ़र किया है, बड़ी जानें गंवाई हैं और बड़ी शहादतें पाकिस्तान को वहाँ पर हुई हैं। लेकिन जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदरूनी या दाखिली हालात हैं उनमें जो कुछ हो रहा है, जो पॉलिटिकल साइड पर हो रहा है, आपने बात की बुनियादी इंसानी हकूक की, 8 फरवरी के इंतखाबात की, या फिर आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान में किस तरह एक पर्टिकुलर सियासी जमात और उस सियासी जमात के कारकुनान या रहनुमाओं को फौजी अदालतों में ट्रायल किया जा रहा है। सब के ऊपर अमेरिका समेत आलमी दुनिया में बड़े तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है। यूनियन में पाया जाता है, इस पर बरतानिया ने इस पर खत लिखे, इसको आप इसके साथ नहीं जोड़ सकते कि यहाँ पर बिल्कुल वक्ती तौर पर उनको एक ब्रीदिंग स्पेस जरूर मिली इस गवर्नमेंट को, जो कि अपनी टोज पर थी, जिसको समझ नहीं आ रही थी। भले ही वो सामने से बड़े मजबूत अपने आप को जाहिर कर रहे थे, अंदर से उनको एक खौफ जरूर था। वो खौफ वक्ती तौर पर टला, वो खौफ वक्ती तौर पर टला भी है। लेकिन जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप के अफ्ताद तब आपको पता है कि यूक्रेन वाले मामले पर वो कुछ अरसा पहले कुछ कह रहे थे, बाद में आकर जिस तरह ज़ेलेंस्की के साथ उन्होंने जो कुछ किया वो आपके सामने देखिए। इसमें ना अभी मैं सोहेल साहब के साथ यही बात हो रही थी कि ज़ेलेंस्की के साथ जो हुआ उसमें आपने देखा ज़ेलेंस्की को उन्होंने कम सुनाई है, बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन को ज्यादा सुनाई है। अब देखें यहाँ पर भी पाकिस्तान की जो मौजूदा एडमिनिस्ट्रेशन है, ये भी बहुत से लोग समझते हैं, बहुत से लोगों की ये राय है, मैं ये नहीं कहता कि मैं अग्री करता हूँ उससे, मगर ये राय तो जरूर है कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की ही नवाजी हुई है ये मौजूदा हमारी एडमिनिस्ट्रेशन। तो जब डोनाल्ड ट्रंप साहब इस तरफ नजरें गर्म करेंगे और उनकी बात यहाँ तक आएगी कि भाई एडमिनिस्ट्रेशन बाइडेन की जो है उसने ये सेटअप यहाँ पर लॉन्च किया है, तो फिर वो यहाँ पर भी अमेरिका के अंदर भी ये परसेप्शन पाई जाती है इस हवाले से। बहरहाल चले वो देखते हैं आगे क्या होता है। अच्छा आदिल सरफराज साहब, ये बताइए, आगे मिलिट्री कोर्ट्स वाले हवाले से भी बात करेंगे, यहाँ पर जो केस की समाअत हो रही है सिविल्स की, उस पर बात करेंगे। उससे आगे बढ़ने से पहले एक खबर, जो जुडिशियल जो रिटायर्ड लोग हैं उनको यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तैनात किया जा रहा है। अभी नजर अब्बास साहब जो रिटायर्ड हो चुके थे 3 दिन कबल, उन्हें ग्रेड 21 में जुडिशियल विंग का डीजी लगा दिया गया यहाँ पर। और इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा से लोग, रिटायर्ड लोग यहाँ पर लाए जा रहे हैं। ये क्या कहानी है सारी जी? सर देखें, जस्टिस याहिया अफरीदी साहब बड़े काबिल जज हैं, आपको मालूम है, और बड़े अपराइट भी हैं। उन्होंने उनके पास अब इख्तियार नहीं है। देखें, वो आइन की तशरीह कर नहीं सकते और जो काम है उनका करने का, जिसका उन्होंने ओथ लिया था एज जज और एज चीफ जस्टिस, मगर अब मसला ये हो चुका है वो जो कर सकते हैं वो कर रहे हैं। वो ज़्यादा से ज़्यादा तैनातियाँ कर सकते हैं, वो कुछ नई नशस्तें क्रिएट कर सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं कि हमने देखा रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट जो इस वक्त हैं बड़े काबिल आदमी हैं, बड़े
عمدہ بیوروکریٹ رہے ہیں, وہ ریٹائرڈ ہو چکے تھے. ٹھیک ہے, جب یہ پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے یا افریدی صاحب, وہ اس وقت چیف رجسٹرار پشاور ہائی کورٹ تھے. اب جب وہ ریٹائر ہو چکے ہیں, جب چیف جسٹس بنے تو انہوں نے یہاں پر ان کو ریٹائرڈ کو ایک رجسٹرار کا عہدہ دے دیا. شاید ان کو لگتا ہوگا کہ بھائی میرے ان کے ساتھ کیمسٹری اچھی تھی, ایک اچھا ورکنگ ریلیشن شپ تھا, تو مجھے یہ زیادہ سوٹ کرتے ہیں. یہ ان کی اپنی سوابدید ہے, انہوں نے کر لیا, بھلے ہی وہ رولز کے خلاف ہے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کے حوالے سے ایک تاثر ضرور قائم ہے کہ وہ اپنے جو قریبی لوگ ہیں ان کو نواز رہے ہیں. ہو سکتا ہے یہ بات غلط ہو, مگر اگر آپ فیکچولی دیکھیں, نظر عباس صاحب ابھی آپ نے یہ ایڈیشنل رجسٹرار تھے, اور یہ وہ رجسٹرار ہیں جنہیں کنٹیمپٹ کا نوٹس جاری کیا تھا منصور علی شاہ صاحب نے, اور ان کے ایک کنٹیمپٹ کے نوٹس سے بات نکل کر آگے یحییٰ افریدی تک اور امین الدین خان بالکل وہاں تک پہنچی تھی. تو ان کو انہوں نے اول تو اس روز گلدستہ اور شیلڈ پیش کر کے ریٹائر کیا, اور پھر 2 روز کے بعد معلوم ہوا جی کہ اب انہیں 21ویں گریڈ میں دوبارہ سے ری اپوائنٹ کر لیا گیا ہے. تقریباً 6 ماہ کی عبوری طور پر یہ کانٹریکٹ ہے. ظاہری بات ہے اس میں وہ بھی گریڈ 21 میں جی بالکل. اور اسی طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کے علاوہ بھی بہت سی اپوائنٹمنٹس ہوئی ہیں, اور وہ ریٹائرڈ جو لوگ ریٹائر ہو چکے ہیں ان کو دوبارہ سے لایا جا رہا ہے. اس سے ہوتا یہ ہے, راجہ بشارت صاحب ہمارے بہت سے دوست ہیں یہاں پر کام کرتے ہیں, ٹھیک ہے, امتحان پاس کر کے آئے ہیں, اپنی نوکریاں کر رہے ہیں, کچھ 17ویں میں ہیں, کچھ 18ویں گریڈ میں ہیں, ان کا کام رک جاتا ہے. ان کی جو ترقی ہے وہ جیسے اب آرمی کے اندر یہ بات ہوتی ہے کہ ایک آرمی چیف ایکسٹینشن لیتا ہے تو نیچے بہت سے لوگ جو ڈیزرونگ ہوتے ہیں ان کی ترقی رک جاتی ہے, وہ ان کے چانسز ختم ہو جاتے ہیں. یہاں پر بھی یہی مسئلہ ہے. یہ چیف جسٹس جو ہیں یہ بالکل ظاہری بات ہے, یہ بیوروکریٹک سائڈ سے تو آئے نہیں ہیں, ان کو تو نہیں معلوم. ان کو کم از کم اتنا تو اندازہ ہونا چاہیے کہ بھائی آپ اپنی پسند کے ایک شخص کو اگر نوازنا چاہتے ہیں تو اس ایک نوازنے سے آپ کتنے لوگوں کو وہ سفر کریں گے. یہ چیز سوچنی ہوگی ان کو چیف جسٹس کو, اور اس کے اوپر نظر ثانی کرنا ہوگی. ادروائز اب وہ کر بھی کیا سکتے ہیں, ان کے پاس بس یہی کچھ رہ گیا ہے. اختیار تو ہے نا ان کے پاس جی, عادل سرفراز صاحب ان کے پاس اختیار ہے. تھوڑا سا میں 2 منٹ اگر آپ موقع دیں میں ان کے اختیارات کے حوالے سے بات کروں. ان کے پاس اختیار ہے سر کہ یہ اوپر بالکل یہ یہاں پر یہ جہاں ہم کھڑے ہیں بالکل اوپر سامنے یہاں پر جائیں تو یہاں پر وہ فٹ سیٹ مشینیں لگی ہوئی ہیں نا, ان کے پاس اختیار ہے کہ یہ مشین یہاں ٹھیک نہیں لگی, اسے اٹھا کر یہاں سے وہاں لگا دیں. یہ تھوڑا اختیار ہے, آپ کر سکتے ہیں. مجھے میں نہیں کر سکتا, میں ان کے اختیار کی بات کر رہا ہوں نا. پھر آپ کسی واش روم میں اگر ٹوٹی نلکا خراب ہو تو وہ کہتے ہیں کہ حضور یہ ٹوٹی نلکا خراب ہو گیا, یہ اختیار ہے ان کے پاس, وہ ٹھیک کرواتے ہیں. اب دیکھیں یہاں پر ہمارا پریس روم ہے, اس کے باہر وہ گیلری میں وہ ٹپک رہی تھی تو اس کا انہوں نے بلایا فوری طور پر, انہوں نے اسے ٹھیک کروایا. اب ہمارے پریس روم میں وہ سگنل کا پرابلم تھا نٹ کا, انہوں نے ہمیں ٹھیک لگوا کے دیا. یہ اختیار ہے ان کے پاس بھائی, آپ تو وہ کام کر رہے ہیں نا. دیکھیں آپ لوگوں کا مسئلہ ہے, آپ ان کا شکریہ ادا کرنے کی بجائے ان پر اپنا طنز کر رر ہیں. نہیں کر رہا, یہ پارکنگ گاڑیوں کے وہ پچھلے دنوں آیا تھا کہ اس کو کھلا کروا رہے ہیں, وہ یہ اختیار ہے یہاں پر وہ بنوا رہے ہیں, باقاعدہ کمپلیکس بن رہا ہے. یہ جتنی فوٹو اسٹیٹ کی اور شاید آپ کو بھی اٹھا کر یہاں باہر پھینک دیں, یہ اختیار ہے ان کے پاس نا. لیکن ہاں یہ بات درست ہے کہ آئین کی تشریح کے حوالے سے ان کے پاس اختیار نہیں ہے. وہ جسٹس امیر الدین خان کے پاس اختیار ہے, بینچز کی تشکیل کے حوالے سے. مجھے زیادہ افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کے پاس یہ اختیار نہیں ہے. اس بات کا انہیں افسوس نہیں ہوتا نہیں, کیونکہ وہ 30 لاکھ روپے سیلری لیتے ہیں, VVIP پروٹوکول انجوائے کرتے ہیں, V8 گاڑیاں, 40 سے 50 پولیس کے لوگوں پر مشتمل دستہ ان کے ساتھ ہوتا ہے. 40 سے 50 جی 40 سے 50 VVIP پروٹوکول انجوائے کرتے ہیں, اور مراد چھوڑنے کا خوف ان پر غالب ہے جس کی وجہ سے انہیں افسوس نہیں. یہ تو چھوٹ جانی ہے 3 سال کے بعد, تو یہ 3 سال تو لیتے ہیں نا جی, 3 سال, وہ اس وجہ سے انہیں افسوس نہیں ہوتا. بہرحال آگے بڑھتے ہیں. عادل سرفراز صاحب یہ بتائیے کہ فوجی عدالتوں والے معاملات پر ہم بعد میں آتے ہیں. آپ کے پاس جو خبر ہے, یہ جو سابق یہاں پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس ہے عدلیہ کی تاریخ کے, اگر وہ 47 سے لے کر آج تک دیکھیں نا تو قاضی منیر کے بعد بے شمار لوگ گزرے ہیں وہاں پر, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی اس باب میں جہاں قاضی منیر صاحب ہے وہاں اس باب میں چیف جسٹس سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اوپر ہے اس باب میں, کیونکہ عدلیہ کی تاریخ کے وہ بدترین, اس کے ماتھے پر بدترین سیاہ دبا تھے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہاں پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے کارکن کی حیثیت سے بیٹھے ہوئے تھے. پاکستان تحریک انصاف کے ایک مطلب
सियासी तो आप कह सकते हैं दुश्मन की हैसियत से बैठे हुए थे अच्छा और स्टैब्लिशमेंट के एक नुमाइंदे के तौर पर यार आज आप बहुत गुस्से में नजर आ गुस्से में नहीं, मैं हकीकत बयान कर रहा हूँ। ये उन्होंने यहाँ पर जाते जाते जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को यहाँ दफन करके गए, यहाँ पर बुनियादी इंसानी हकूक का मकबरा बना करके, इसके वाले से आपके पास बड़ी कुछ दासों किस्म की खबर है सर। वो खबर कोई नहीं है। कल यहाँ पर हम चहलकदमी कर रहे थे तो हमें रजिस्ट्रार साहब नजर आए, लाल रंग की टाई उन्होंने पहन रखी थी, तो हमने कोई रजिस्ट्रार साहब जो जी अच्छा सलीम सलीम खान साहब से बात हुई तो उनसे पूछा गया, हमने पूछा कि सर ये जो मोनूमेंट जनाब काजी फायज ईसा साहब बना कर गए हैं अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ, तो आप लोग क्यों कर इसको नज़रअंदाज आपने कर रखा है? क्योंकि तकरीबन इनको अरसा तो हो गया 5 माह चीफ जस्टिस बने हुए, या अफरीदी साहब को नई एडमिनिस्ट्रेशन आ गई है, काजी साहब जा चुके हैं, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि या अफरीदी साहब जिस रोज़ इसका इफ्तिताह हुआ था काजी साहब की रिटायरमेंट के दिन मौजूद थे उनके साथ, जी बिल्कुल वहाँ पर मौजूद थे, मगर अब उन्होंने इसको बिल्कुल ही डिसोन कर दिया और अब कल मालूम ये हुआ है बाज़ाब्ता तौर पर डिसोन कर दिया गया है सर। अच्छा, खबर ये है कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का सुप्रीम कोर्ट के अहाते के अंदर मौजूद इस मोनूमेंट से कोई ताल्लुक ही नहीं है। अच्छा, इस मकबरे से कोई ताल्लुक नहीं है? इसको पता ही नहीं है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भाई इस पर लागत कितनी आई है, इसकी फाइल कहाँ है, किसी को नहीं मालूम। सुप्रीम कोर्ट का इससे ताल्लुक नहीं। यहाँ इतना ताल्लुक है कि सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस जाकर इस पर इफ्तिताह कर देता है या तख्ती लगा देता है, अदरवाइज इसका काम सारा वो जो वर्क्स डिपार्टमेंट है PWD वो करता रहा है और फाइल भी उसी के पास है। और अब पता ये है कि पता PWD तो खत्म भी हो चुका है, तो अब वो हवा में लटका हुआ है मोनूमेंट। और यहाँ पर वो जो तकरीबन काजी साहब बता गए थे 11 या 12 करोड़ रुपए इसके ऊपर खर्च हो चुके हैं। यहाँ पर बाद में पता चला था कि कोई 65 करोड़ रुपए के करीब में ये बाज़गाश्त थी कि 50 करोड़ से प्लस इस पर ये रकम। मैं कल वैसे किधर लगे नहीं मैं कल देख रहा था आदिल सरफराज साहब के यहाँ पर वो बेंचेस बड़े हुए बैठने के लिए। बाकी क्या चीज है यहाँ पर? कुछ चीज नजर है आपको क्या? मैं उस तरफ नहीं जाता, हमारे बहुत से दोस्त वहाँ पर बहुत कुछ कहते हैं कि ये है वो है, उस तरफ मैं नहीं जाऊंगा। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि मोनूमेंट जो है यहाँ पर बनाकर फ्लैग लगा हुआ है ऊपर, बुनियादी इंसानी हकूक का मोनूमेंट बनाने से बेहतर ये था कि जो बुनियादी इंसानी हकूक के या ओवरऑल फंडामेंटल राइट्स के ज़ुमरे में आने वाली दरख्वास्तें इस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेंडिंग है, आप उनके ऊपर फैसला करें। और बुनियादी इंसानी हकूक सिर्फ दीवार पर चश्मा करने की बजाय अगर आप अपने फैसलों के जरिए आम लोगों को फराहम करें तो वो ज्यादा बेहतर होगा। करते हैं। मखसूस नशिस्तों वाला केस लगा हुआ था, आपको पता है कि जस्टिस अतर मिल्ला साहब कह रहे थे, आप मौजूद थे वहां पर कोर्ट रूम के अंदर, कि मैं समझता हूँ कि आज भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो दरख्वास्तें पेंडिंग पड़ी हुई है वो है लापता अफराद वाला मामला। वो बुनियादी इंसानी हकूक के साथ जुड़ा हुआ है, लेकिन हम बदकिस्मती से सियासत के साथ जोड़ देते हैं। फिर उन्होंने कहा कि ये जो दरख्वास्तें पेंडिंग में पड़ी वो 8 फरवरी के इंतखाबात के हवाले से, वो साफ शिफाफ इंतखाबात के हवाले से जो अभी तक पेंडिंग पड़ी हुई है। नहीं देखें, नहीं मेरी बात सुनिए, का टेक अप कर रहे हैं, ऐसे ना करें यार। जस्टिस अमीनुद्दीन खान उसके ऊपर एक बड़ी जबरदस्त किस्म की लैंडमार्क जजमेंट देंगे, चले मैं वो आपसे सुनेंगे। लेकिन जस्टिस अतर मिल्ला साहब का कहना था, जस्टिस मंसूर शाह साहब का कहना था कि कमरे में खड़ा हाथी किसी को नजर नहीं आ रहा। उनका यह भी कहना था कि हम शुतुरमुर्ग की तरह रेत में सर दबा के खड़े हो जाते और कहते हैं कि बस ये खतरा टल गया है, ऐसा नहीं है। और फिर वो सारा खतरा मौजूद आया ना, वो आपके सामने है। आप कह रहे हैं कि वो खतरा जिनको महसूस हो रहा है वो ये कह रहे हैं, जिनको महसूस नहीं हो रहा उनको नहीं हो रहा। वो तो आप जस्टिस अमीनुद्दीन साहब की बात कर रहे थे, क्या जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब की आप बात कर रहे थे, क्या करेंगे? नोट लिखेंगे, फैसला देंगे, क्या करेंगे? देखें, जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब से मेरी तो तवक्कुआत बहुत ज्यादा है इस वक्त। अगर आप देखें ना, जो आला अदलिया है पाकिस्तान की, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, ये एक आइनी अदालत है, आइन की तशरीह यहाँ पर होती है। और इस वक्त जो आइन की तशरीह का बेड़ा है वो जिम्मे जो लगा है वो जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब के हैं, उनकी सरबराही में। इस वक्त अगर हम देखें टेक्निकली तो जस्टिस अमीनुद्दीन खान सबसे बड़े आइनी जज हैं पाकिस्तान के। और मैं समझता हूँ कि वो अपने आप को दुनिया का भी एक बड़ा जज बना सकते हैं। अब जब फौजी अदालतों का फैसला वो देने जा रहे हैं, जज बना सकते हैं क्या? वो पहले नहीं आप तो मजाक, आप तंज कर रहे हैं। देखिए, मैं तंज नहीं कर रहा, बड़े वो काबिल जज हैं। और वो जब फैसला देंगे तो आप देखिएगा, चाहे वो फैसला होगा ये फौजी अदालतों वाला जिस पर बड़ी तवील समातें हो रही हैं और बड़े गौर व खौफ से वो सुन रहे हैं, और उसके अलावा वो फैसला देंगे 8 फरवरी के इंतखाबात में वही ना धांधली का। देखें, यहाँ पर आकर आपके वकील साहिबान भी तो ऐसे ही करते हैं
جسٹس امین الدین خان کیا کہیں؟ انہوں نے کہا کہ بھائی مقدمہ سماعت کے لیے مقرر ہے، دلائل دیں. شیر افضل مروت صاحب کے وکیل آتے ہیں، وہ آئیں بائیں شائیں کرتے ہیں. ہمارے دوست ہیں رائی صاحب، وہ کہتے ہیں جی کہ پہلے آپ ڈائری نمبر لگائیں. جنہوں نے باجوہ صاحب کی وہ دی تھی. جی بالکل، وہ ان کے اوپر وہ نہیں کرتے. وہ الگ بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو مرکزی درخواستیں ہیں ان پر وہ سماعت سے گریزاں ہیں، ان کو کہتے ہیں کہ آپ کے معاملات ادھر ہی چلیں گے. لیکن میں دیکھتا ہوں کہ جب جسٹس امین الدین خان صاحب ایک دفعہ فرصت تو ملے نا سر، دیکھیں مصروف ہیں وہ، ایک مقدمہ اتنے طویل عرصے سے چل رہا ہے فوجی عدالتوں کا، جیسے ہی فرصت ملے گی آپ دیکھیے گا دھاندلی کا معاملہ بھی سیٹ ہو جائے گا. 9 مئی کا بھی 26ویں آئینی ترمیم کو بھی سنیں گے، مخصوص نشستوں کو. اتنی بھاری ذمہ داریاں نازک کندھوں پر بالکل. دیکھیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بڑے مضبوط نہیں، یہ فولادی کندھے آئینی کندھے جناب. دیکھیں عدیل صاحب میں آپ کو رکھوں گا، یہ عدیل سرفراز صاحب نے کہا جی کہ جسٹس امین الدین خان کے ناتواں کندھے ہیں. ناظرین میں آپ کو خبر دوں، آپ کو بتاتا، خبر نہیں ہے، یہ بتاتا ہوں کہ جسٹس امین الدین خان کو آئینی کندھے لگا کر، فولادی کندھے لگا کر ان کے کندھوں پر یہ بھاری ذمہ داری ڈالی گئی. وہ آئینی کندھے، وہ فولادی کندھے استعمال کر رہے ہیں جناب. دیکھیں استعمال تو وہ کر رہے ہیں نا، ابھی ہمیں تھوڑا سا انتظار کرنا ہوگا جب وہ فیصلے دیں گے، اور بڑے تاریخی فیصلے میں سمجھتا ہوں کہ وہ دینے جا رہے ہیں. چاہے وہ فوجی عدالتوں کا فیصلہ ہو، مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہو. جو کام قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کیا 2-2.5 سالوں میں سمجھتا ہوں کہ یہ 2-3 مہینوں میں کر دکھائیں گے اور بڑا زبردست ڈیلیور کریں گے. اور اب تو وہ 1.5 صفحے کی ان کی رپورٹ ججمنٹ ایک آئی ہے سر. دیکھیں آپ لوگ تو یار دوسری طرف چلے جاتے ہیں نا. آپ دیکھیں اوور آل ان کے امپیکٹ، ان کے فیصلوں کا، اس ایک ججمنٹ کا امپیکٹ آپ دیکھیں. جسٹس منصور علی شاہ آپ کہاں کھڑے ہیں؟ دیکھیں ایک ججمنٹ نے جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روک دیا. بالکل ایسا ہی ہے. تو دیکھیں ان کا بڑا ایفیکٹ ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ ہم بات تو کر رہے ہیں 26ویں آئینی ترمیم کے بعد سپریم کورٹ کا جو نقشہ ہے وہ تو بدل ہی چکا ہے. اب 27ویں آئینی ترمیم بھی، اس کی بھی بازگشت ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو مولانا کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف ایک مرتبہ پھر کوئی ایک ورکنگ ریلیشن شپ کام کرنے کی کوشش کر رہی ہے، یہ راستہ روک پائے گا؟ یہ جو ریلیشن شپ ہوگا یا یہ جو ایک ان کا الائنس ہوگا JUI کے ساتھ PTI کا، 27ویں ترمیم کا راستہ روک پائے گا؟ جس 27ویں ترمیم میں یہ ازیوم کیا جا رہا ہے کہ شاید آئینی عدالت کا وہ خواب جو پہلے پورا نہ ہو سکا اس کو تعبیر اس کی جائے گی. نہیں عادل صاحب، میں تھوڑا سا جس طرح آپ نے رشید کے ویلاگ میں ایک بات کی تھی، میں آپ سے اختلاف کروں گا. اختلاف یہ کروں گا کہ جس طرح میں سمجھتا ہوں نا کہ ابھی جو پیپلز پارٹی کو دانتوں کے ساتھ جس طرح اسے دفن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، دانتوں کے ساتھ میں لفظ استعمال کر رہا ہوں پیپلز پارٹی کو، اور اس کا ویسے بڑی سادی ہے پیپلز پارٹی. میں بتاتا ہوں آپ کو، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ پھنسنا کیا اور پھدکنا کیا. وہ پیپلز پارٹی پھنسی ہوئی ہے. ابھی آپ دیکھیں جو کنال والا معاملہ ہے نا، اس کو لے کر جو شرجیل میمن صاحب نے جو بات کی تھی، ندیم افضل چند صاحب نے جو بات کی تھی، بھائی یہ سیاسی جماعتوں نے سیاست کرنی ہوتی ہے. انہوں نے یہ نہیں کہ آپ اسے جو ہے پھندا لگا کر دے. وہ نکلنا جانتے ہیں. پیپلز پارٹی اس وقت یہ سمجھتی ہے کہ اس کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہو رہی ہے اور ان کی سیاست کو دفن کیا جا رہا ہے کنار والے معاملے پر لے کر. جس طرح چولستان اور سندھ کا پانی، آپ دیکھیں کالا باغ ڈیم والا معاملہ جب اٹھا تھا تو سندھ سب سے پہلے فرنٹ پر آیا تھا کہ ہمارا پانی، سیلاب، یہ وہ. تو اب کنال والا معاملہ جو ہے نا، اس پر سندھ آواز اٹھا رہا ہے. یہ بڑی زیادتی ہے. جس طرح آپ نے مولانا صاحب کی بات کی، میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی، مولانا صاحب اور دیگر سیاسی جماعتیں، وہ وقت دور نہیں ہے. عزیز سرفراز صاحب، وہ وقت دور نہیں ہے کہ یہ ساری جماعتیں ایک پیج پر ہوں گی. اچھا. اور 27ویں ترمیم کیا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں نا، جن کو گاڑی کی ڈگی میں بٹھا کر اسمبلی میں پہنچایا گیا، اور نون لیگ کے ان کے بہت سارے ممبران اسمبلی کو تسبوں کے ساتھ لٹکا کر اسمبلی میں پہنچایا. یہ غیر پرماننٹ تسبوں کے ساتھ نہیں، وہ فارم 47 دے کر جی چلیں، یہ تو کہہ سکتے ہیں نا. ٹھیک ہے، فارم 47 دے کر اسمبلی میں پہنچایا گیا. وہ بخوبی جانتے ہیں کہ بھائی ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، عوام کی قوت کسی اور کے پیچھے ہے، طاقت کسی اور کے پیچھے ہے. ٹھیک ہے. اور وہ جو 27ویں، اور عمران خان صاحب نے ایک بڑا شاندار، جو آپ نے مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات کی نا، میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے بڑی سمارٹ موو کھیلی ہے. وہ شطرنج کی، وہ سیاست کی شطرنج بچتی ہے نا. اب دیکھیں ہوتا کیا ہے عدیل صاحب، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب تک خان صاحب پاکستان تحریک انصاف سولو فلائٹ کرتی تھی تو یہ انہیں بہت کٹ لگاتے تھے 24 سے 26 نومبر سے پہلے. اب یہ ساری سیاسی جماعتیں، محمود چکزئی صاحب،
शायद खाकान अब्बासी साहब, मौला फजल रहमान साहब होंगे, ये उन्हें कुछ भी नहीं लगाएंगे और उन्हें गिरफ्तार भी नहीं करेंगे। ये जिस होटल में उन्होंने किया ना प्रोग्राम पहले, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अकेली करती तो कभी भी कतल उन्हें प्रोग्राम करने की इजाजत ना दी जाती। देखिए बहरहाल इसमें अभी थोड़ा सा इंतजार करना होगा क्या होता है क्या नहीं होता। जहाँ तक आप बात कर रहे हैं इमरान खान साहब की स्मार्ट मूव की, शतरंज की बसात की, मैं समझता हूँ इमरान खान साहब की कोई स्मार्ट मूव नहीं है। इमरान खान साहब अब डेस्परेट है, जाहिर बात है। एक तो उनको मालूम नहीं है कि चल क्या रहा है, उनको पूरी पिक्चर नहीं दिखाई जा रही, जो उनको पिक्चर दिखाने वाले हैं वो खुद कॉम्प्रोमाइज हैं टू सम एक्सटेंट। तो वो जो फैसले कर रहे हैं वो अंधेरे में तीर चला रहे हैं बहुत से हद तक, क्योंकि उनको फैक्ट्स मालूम ही नहीं है बाहर चल क्या रहा है। जो उनको बताया जाता है, देखिए वो उनकी मजबूरी है, उनकी मजबूरी है। देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब सोलो फ्लाइट आपने दुरुस्त कहा नहीं अफोर्ड कर सकती, और उन्होंने अपने कारकुनान को सिर्फ कुर्बानी के लिए तो नहीं ना रखा हुआ, उन्होंने अपने कारकुनान को सिर्फ मरवाना तो नहीं। अब तो उन्होंने कहा कि जो लोग हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान दूसरे तीसरे सारे अब बाहर निकलेंगे जाते जाते 2 मिनट में। यहाँ पर ये मिलिट्री का जो केस लग रहा है, एक तो आपको पता है अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान यहाँ पर झूठी यकीनदारियां उन्होंने करवाई अब तक, जिस पर अब्बास ज़बारी साहब ने भी बात की है, ठीक है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि जी जस्टिस जमाल मंदोखेल के फौजियों का काम मुल्क की सरहदों की हिफाजत करना होता है ना, वहाँ पर ये सारे मामलात नहीं होते। ये जो अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान झूठी किस्म की जो यकीनदारियां करवा रहे हैं, ये क्या यकीनदारी झूठी क्यों करवा रहे हैं? मैं समझता हूँ अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान का इसमें इतना कसूर नहीं है जितना कसूर जिनके ईमा पर वो यकीन दहानियां करवा रहे हैं उनका है। उन्हें भी ये देखना होगा कि वो एक अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो उन्हें कानून की आइन की मुआवनत फराहम करता है, वो अगर एक यकीन दहानी एक अटॉर्नी जनरल के तौर पर अदालत को देता है तो उसको कम से कम ऑनर उन अदारों को भी करना चाहिए। अब अटॉर्नी जनरल ने यहाँ पर एक यकीन दहानी करवाई कि 3 साल से जायद सजा नहीं होगी, कैपिटल पनिशमेंट नहीं होगी, मुख्तलिफ किस्म की उन्होंने यकीन दहानियां करवाई जो बाद अज़ां साबित हुई कि गलत हुई। लेकिन यहाँ पर मैं समझता हूँ कि जब उन्होंने ये यकीन दहानियां करवाई गई तो उन्होंने पूछ कर ही करवाई गई होंगी ना। ये बात है आपकी दुरुस्त के पूछ कर करवाई होगी। लेकिन बाद अज़ां हालात तब्दील हुए या जो सजाएं हैं वो तब्दील हुई। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को ये ज़रूर मैं कहूँगा उन्हें चाहिए था जब उन्होंने यकीन दहानी करवाई और बाद अज़ां मामलात आगे की तरफ बढ़े तो उन्हें अदालत को एतमाद में लेना चाहिए था। उन्हें अदालत को बताना चाहिए था जब मैंने आपको ये बात कही थी उस वक्त हालात मुख्तलिफ थे, अब हालात मुख्तलिफ हैं और ये वजूहात हैं जिस वजह से हम कर रहे हैं। उनकी जानिब से ये बात नहीं सामने आई। यहाँ पर वजारत दिफा को, हमारी इस्टेब्लिशमेंट को, फौज को, हुकूमत को ये बात सोचनी चाहिए थी। हमारा जो मुल्क का सबसे बड़ा लॉ ऑफिसर है वो जाकर अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को एश्योरेंस दे रहा है तो फिर हमें उसको ऑनर भी करना चाहिए। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को एक मुश्किल में, एक एम्बैरेसिंग सिचुएशन में इस हुकूमत ने डाला है, इस फौज ने डाला है, इस इस्टेब्लिशमेंट ने डाला है, मगर बज़ाहिर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को भी इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जिस सुप्रीम कोर्ट को उन्होंने एश्योरेंसेस दी थी वो सुप्रीम कोर्ट ही खत्म हो गई है। बहुत शुक्रिया आदिल सरफराज साहब, नाज़रीन आदिल सरफराज साहब ने वो तमाम जो सवालात इनके सामने रखे थे बड़ी ही तफसील के साथ ही उन्होंने उनके जवाब दीजिए। मुझे और आदिल सरफराज साहब को दीजिए इजाज़त, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।